जी हाँ, तो फ्रेंड नेक्स्ट एपिसोड में हम लोग देखते हैं कासिम तैयार होकर नीचे आ रहा होता है। असल में आज उसका पहला दिन है, वो ऑफिस जाएगा और हालिद साहब उसे ऑफिस में एक कैबिन या कोई जगह देंगे जहाँ वो अपना बिजनेस अपना काम भी कर सकेगा। इसलिए वो बहुत ज्यादा एक्साइटेड होता है। खाला उसे समझाती है कि अब वहाँ ध्यान से रहना, जिस पर वो कहता है मुझे पता है अरहान इतने ज्यादा शातिर है, मैं बहुत ध्यान से रहूंगा, फिक्र ना करो, वो मुझे अंडर एस्टिमेट करते हैं। जिस पर खाला कहती है पागल मत बनो, कोई भी तुम्हें अंडर एस्टिमेट नहीं कर रहा। जिस पर वो कहता है नहीं नहीं आप परेशान ना हो, मैं सब कुछ अपनी मुट्ठी में कर लूंगा। वैसे भी सिरान जो मेरी बेटी है उसने अपने शोहर को ऑलमोस्ट मुट्ठी में कर ही लिया है, बस एक बार वो एक बेटा भी दे दे तो बस फिर समझो सब कुछ हमारे हाथ में है। खाला इस पर गुस्सा करती है और कहती है प्लीज अपने दिमाग को दुरुस्त करो और जाओ काम पर, कोई गड़बड़ मत करना। फिर दूसरी तरफ हम देखते हैं हालिद साहब भी ऑफिस जाने के लिए तैयार होते हैं और देखते हैं गाड़ी के पास और हान फात और फैरत पहले से खड़े हुए होते हैं। और हान फात को कहता है कि अगर दादा कुछ कहें तो प्लीज ऐसे प्रिटेंड करना जैसे तुमने सुना है, अपसेट मत होना। जैसे हालिद साहब आते हैं एक लुक सा देते हैं फात को और उसके बाद गाड़ी में जब चढ़ने लगते हैं तो फात को कहते हैं फात ऐसे खड़े मत रहो, मेरी हेल्प करो। तो सब खुश हो जाते हैं, फात भी खुश हो जाता है और उनका हाथ पकड़ कर उनको गाड़ी में बिठाता है और इशारा करते हैं कि मेरे पास आके बैठ जाओ। फात बहुत ज्यादा खुश होता है, ये जो उस बेचारे को तो जवाब दे रहे हैं, पहले दे देते तो क्या हो जाता। उसके बाद हम ब्रेकफास्ट टेबल का सीन देखते हैं, सब लोग नाश्ता बैठकर कर रहे होते हैं। तभी गुलगुन इफाकत से कहती है कि मैं अभी भी काम डाउन नहीं हूँ, क्या तुम बाबा से बात करोगे। जिस पर वो कहती है कि मुझे नहीं पता और ना ही मैं किसी चीज़ में इंटरफेयर अब करूंगी, अगर तुम्हें कोई बात करनी है, कोई प्रॉब्लम है, तुम लतीफ़ के पास जा सकते हो या फिर सरान के पास जा सकते हो। जिस पर गुलगुन कहती है क्या मतलब सरान के पास। जिस पर वो बताती है कि आज सुबह भी हालिद साहब ने सरान को अपने रूम में बुलाया था। जिस पर गुलगुन थोड़ा हैरान होती है और पूछती है सरान से कि क्या बात हुई। जिस पर सरान कहती है हाँ, उन्होंने बस मुझसे फुआद और आसमान के बारे में पूछा था और कहा था कि हम उनसे बात करें, उनके मामला दुरुस्त करें। इस पर इफाकत कहती है देखा, इसीलिए मैंने कहा था कि अब कोई भी काम हो लतीफ़ और सरान के पास जाना, क्योंकि हमें अब कोई भी सीरियस नहीं लेता। फिर एकदम से मिस्टर लतीफ़ आते हैं और बताते हैं कि मिस आसमान अपना सामान पैक कर रही है और गाड़ी की चाबियां मांग रही थी। जिस पर गुलगुन और सरान परेशान हो जाते हैं और भागते हैं आसमान की तरफ। सूना वहीं बैठी होती है इफाकत के साथ। उन सब के जाते ही इफाकत सूना से कहती है कि अपनी बहन को समझाओ कि इतना ज़्यादा इंटरफेयर ना करे, सबकी अपनी ज़िंदगी और अपने फैसले हैं। सूना कहती है हेजिटेट होते हुए कि ओके मुझे नहीं पता। जिस पर वो कहती है हाँ उसे समझाओ, इस तरह वो फुआद की ज़िंदगी को बेहतर बना देगी, ईजी कर देगी। वो कहती है ऐसे कैसे। जिस पर इफाकत कहती है क्योंकि वो कभी भी आसमान के पीछे उस तरह नहीं भागेगा जिस तरह फेरट सिरान के पीछे भागा था। वो अपने लिए एक नई फैमिली बना लेगा और वो अपने लिए एक अच्छी वाइफ ढूंढ लेगा, तुम्हारे जैसी काबिल, समझदार और बहुत प्यारी, और उसके बच्चे भी होंगे जिससे वो बहुत ज्यादा खुश होगा और अपनी लाइफ को बेहतर बनाएगा। सूना को समझ आ रही होती है कि वो क्या कहना चाह रही है। वो कहती है कि लेकिन वो दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं। जिस पर इफाकत कहती है प्यार को छोड़ो, उसको अपनी लाइफ को बस बेहतर बनाना, उसको भी औलाद चाहिए। और तुम्हें क्या लगता है मैंने तुम पर जो इतना काम किया, तुम इस घर में लेके आई हो, ये सब ऐसे ही था। तुम्हारा इस घर में अलग एक रूम होना, तुम्हारे क्लोजेट में कपड़े होना, ये सब ऐसे ही नहीं किया मैंने। मैं तुम्हें इस घर की मिसेस बनाना चाहती थी अपने बाद, मैंने तुम्हें चूज किया था, सैरान को नहीं। सुना ये सब बातें खामोशी से सुनती रहती है। तभी इफाकत वहां से बातें करके चली जाती है। फिर हम देखते हैं सैरान गुलगुन आसमान के पास होते हैं, उससे बात करना चाह रहे होते हैं लेकिन बस वो सामान ही पैक किए जा रही होती है। फिर आसमान कहती है कि आप लोग परेशान ना हो, बस मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ और मैं वाकई चाहती हूँ, क्योंकि अगर मैं यहाँ रही तो मसला और ख़राब होगा। जिस पर सैरान कहती है अगर आप इतना इंसिस्ट कर ही रही हो तो क्यों ना हम सब जाएं, हम सब की भी थोड़ी आउटिंग हो जाएगी। जिस पर गुलगुन कहती है हाँ बहुत अच्छा आइडिया, तुम सैरान सूना तुम तीनों चला जाओ। जिस पर सैरान कहती है हाँ मैं फेरट से बात कर लूँगी, वैसे भी हालिद साहब ने भी आज मुझे रूम में बुलाया था और वो चाहते हैं कि हम तुम्हारे साथ रहें। बहुत ज़्यादा इंसिस्ट करने के बाद आसमान मान जाती है। फिर हम देखते हैं मिस्टर कासिम ऑफिस पहुंच जाते हैं और वो आते हैं रिसेप्शन पर जाते हैं और कहते हैं कि हम समधी हैं इन लोगों के, मतलब मिस्टर कुरहान के हम समधी हैं, मैं इनके बेटे का ससुर हूँ। वो तो यहाँ आकर ऐसे अपना तारफ करवा रहा होता जैसे सारी दुनिया इसको जानती है, वो लोग पहचानते नहीं हैं। फिर वो मिस्टर अरहान को कॉल करता है और कहता है कि मैं नीचे खड़ा हुआ हूँ लेकिन ये लोग मुझे पहचान नहीं रहे, तो प्लीज़ इन्हें कहो कि मुझे आ लेने दें अंदर। जिस पर अरहान शौक हो जाता है कि ये आखिर यहाँ कर क्या रहा है। अरहान ना चाहते हुए उसे वेलकम कहता है और बैतूल को नीचे भेजता है उसे पिक करने के लिए। वो अपनी असिस्टेंट को कहता है कि जाओ नीचे, हमारे समधी आए हैं। दूसरी तरफ फेरट काम कर रहा होता है मिस्टर सादिक के साथ। तभी उसे कॉल आती है और इत्तेफाक से कॉल जो आती है उस पर लिखा होता है मिस्टर सादिक की कॉल आ रही है। उसने पेलिन का नाम मिस्टर सादिक के नेम से सेव किया होता है, हाउ चीप। वो बहाने से वहाँ से निकल जाता है। ऑफिस से बाहर निकलते ही वो कॉल पिक करता है। आगे से पेलिन नहीं, पेलिन की मॉम बात करती है और फेरट से कहती है फेरट तुम कहाँ हो। जिस पर वो कहता है क्या हुआ आंटी ज़ेरन, पेलिन तो ठीक है ना। जिस पर वो कहती है तुम्हें शर्म नहीं आती, अभी भी तुम पेलिन का पूछ रहे हो, मुझे तुमसे 2 घंटों के अंदर अंदर मिलना है, इसलिए जो भी कर रहे हो जल्दी से फ्री होकर आ जाओ। और ऐसा कहकर वो कॉल कट कर देती है। दूसरी तरफ पेलिन रो रही होती है और इसकी माँ उसे डांट रही होती है कि तुमने अपनी हालत देखो, तुम्हें कोई शर्मिंदगी और एम्बैरसमेंट नहीं आ रही कि तुम उसके पीछे रो रही हो।
پیلن پوچھتے کہ ماما اس سے فیرٹ سے کیا بات کرو گے، جس پر وہ کہتی ہے تم نے اپنا مذاق بنا لیا ان لوگوں کے سامنے، لیکن میں نے تمہارا مذاق نہیں بننے دیا، اس لیے میں ان لوگوں سے اس بات کا سوال کروں گی کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا آخر۔ پھر ہم آفس کا سین دیکھتے ہیں۔ قاضی مسٹر حالث اور ارحان کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوتا ہے، چائے پی رہا ہوتا ہے اور انہیں بتا رہا ہوتا ہے کہ یہ جو میری زمین ہے وہ بہت اچھی ہے اور میں اس کو بہت اچھی قیمت پر بیچنا چاہتا ہوں، جس پر ہیزیٹیٹ ہوتے ہوئے مسٹر حارث کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے، ویسے ہمارا یہ کام نہیں ہے لیکن میں پھر بھی کسی سے بات کرتا ہوں تمہارے لیے، تم کسی بھی اسٹرینجر کے ساتھ کام نہیں کر سکتے، جس پر وہ کہتے ہیں ہاں اسی لیے تو میں یہاں آیا ہوں، میں آپ سے کنسلٹ کرنا چاہتا تھا، آپ جس سے کہیں گے میں اس سے ملوں گا، بٹ مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ میں ان سے کہاں ملوں گا۔ انڈائریکٹلی وہ انہیں بتا رہا ہوتا ہے، کہہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے یہاں پر ایک کیبن چاہیے جہاں میں اپنے لوگوں کے ساتھ ڈیل کر سکوں، اور وہ لوگ اس کی یہ چال سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ تبھی مسٹر حارث کہتے ہیں اورحان تمہیں ایک آفس میں کیبن دے دیں گے، اس پر اورحان تو ہکا بکا رہ جاتا ہے اور کاظم خوش ہو جاتا ہے۔ پھر سین چینج ہو جاتا ہے، سیران کو دیکھتے ہیں، سیران فیری کو کال کرتی ہے اور بتاتی ہے سب کچھ، پلان بتاتی ہے کہ ہم لوگ پہلے چلے جائیں گے اور پھر تم فواد بھائی کو لے کر پیچھے سے آ جانا اور عثمان کو سرپرائز دینا، یہی ایک طریقہ ہے ان دونوں کو پیچ اپ کروانے کا۔ فیریڈی سن کر بہت خوش ہوتا ہے اور کہتا ہے ٹھیک ہے میں بھائی سے بات کرتا ہوں۔ سیران اور سونا اپنا بیگ پیک کر رہی ہوتی ہیں اور ان سب میں ڈیل ڈن ہو جاتی ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں فیرڈ اپنے بھائی فواد کے پاس جاتا ہے اور انہیں جا کے کہتا ہے کہ چلو آؤ ہم کہیں چلتے ہیں، کہیں جا کر بیٹھتے ہیں، مین ٹو مین بات کرتے ہیں، جس پہ فواد کہتا ہے کہاں؟ فیرڈ کہتا ہے چلو نا، ویسے بھی میری چھٹی ہو گئی، تو وہ یہ سن کر بہت حیران ہوتا ہے اور کہتا ہے ٹھیک ہے، ویسے بھی میں اس حالت میں کام کے بارے میں سوچ نہیں پا رہا۔ وہ دونوں ہنستے وہاں سے نکل جاتے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں ایفے اور دفنے کو۔ ایفے دفنے پہ بہت زیادہ غصہ کر رہا ہوتا ہے کہ سیران نے آخری مومنٹ پہ یہ سب کیا کر دیا، اس نے منع کیوں کیا، جس پر دفنے کہتی ہے ہم کیا کر سکتے ہیں، اگر وہ کام ہی نہ کرنا چاہے تو ہم کیا ہی کر سکتے ہیں، جس پر وہ کہتا ہے سیران کام کرنا چاہتے تھے لیکن اس کی فیملی نے اس پر پریشر ڈالا، جس پر دفنے کہتی ہے نہیں، اگر وہ کرنا چاہتی تو وہ کسی کی بات نہ مانتی ہے، اس کا اپنا ڈیسیجن ہے، اس کو دبانا یا اس سے اپنی مرضی کی کچھ کروانا آسان نہیں ہے، جس پر ایفے کہتا ہے نہیں نہیں ایسا نہیں ہے۔ وہ بہت زیادہ غصے میں ہوتا ہے سیران کے چھوڑ جانے پر۔ دفنے کہتی ہے ہمارے لیے بہت اچھی بات ہے کہ سیران نے شروع میں ہی چھوڑ دیا، ایسا نہیں کیا کہ درمیان میں جا کر ہمیں چھوڑا۔ وہ اسے سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے لیکن وہ غصہ ہی کری جا رہا ہوتا ہے، وہ اسے بار بار کہہ رہا ہوتا ہے کہ چلو ہم یہ شو کرتے ہیں ساری دنیا کو کہ اس کی فیملی نے اسے انسسٹ کیا ہے۔ وہ کہتی ہے نہیں میں ایسا کچھ بھی نہیں کروں گی، میں انٹرفیئر نہیں کروں گی۔ تھک ہار کے دفنے کہتے ٹھیک ہے میں سیران سے بات کروں گی، جس پر وہ کہتے ہیں نہیں سیران سے نہیں، اس کی فیملی سے بات کرو کہ آخر پرابلم کیا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں گھر کا سین، آسمان، سونا اور سیران تیار ہو کر نکل رہے ہوتے ہیں، گلگنوں سی آف کرنے کے لیے باہر نکلتی ہے گاڑی تک چھوڑنے، اور وہ لوگ بہت ہیپی ہوتے ہیں۔ آسمان ڈرائیونگ کرنے والی ہوتی ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں پیلن کی موم پیلن کو زبردستی شاپنگ پہ لے جاتی ہے اور اپنی مرضی سے اسے ڈریسز لے کر دے رہی ہوتی ہے جو کہ وہ لینا نہیں چاہتی، پھر اسے کہتی ہے کہ اپنے فرینڈ کو کال کرو تاکہ وہ جلد سے جلد آئے۔ پھر وہ فیرڈ کو میسج کرتی ہے کہ ہم اسٹور پر ہیں تو تمہیں جلدی سے جلدی آ جانا چاہیے، جس پر رپلائی دیتا ہے چونکہ وہ گاڑی میں ہوتا ہے۔ فیرڈ، فواد اور عابدین وہ تینوں آسمان، سیران اور سونا کے پیچھے جا رہے ہوتے ہیں، بہت خوش ہوتے ہیں تینوں۔ تبھی پیلن کا میسج دیکھتے ہی فیرڈ کا منہ بن جاتا ہے اور اسے معذرت کرتا ہے، کہتا ہے سوری پیلن میں نہیں ٹائم نکال سکا، تمہیں پتہ ہے میرے دادا کا مجھے ٹائم نہیں ملا، کام میں بہت زیادہ مصروف ہوں، اپنے مام سے کہنا I'm sorry۔ پھر ہم دیکھتے ہیں سیران، سونا اور آسمان بہت زیادہ انجوائے کرتے ہوئے آ رہی ہوتی ہیں، گانے سن رہی ہوتی ہیں، گانے گا رہی ہوتی ہیں، تبھی وہ ڈسٹریکٹ ہوتی ہے اور گاڑی ٹھوک دیتے ہیں ایک جگہ پر۔ پھر ہم دیکھتے ہیں فیرڈ سیران کو کال کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے لیکن وہ کال اٹینڈ نہیں کر رہی ہوتی۔ پھر عابدین سونا کو بھی کرتا ہے، آسمان کو بھی کرتے ہیں وہ لوگ، لیکن وہ کال اٹینڈ نہیں کرتے، یہ تینوں پریشان ہو جاتے ہیں۔ تبھی انہیں نیوز ملتی ہے کہ راستے میں ایک ایکسیڈنٹ ہوا ہے جس وجہ سے راستہ بلاک ہے، یہ لوگ بہت پریشان ہو جاتے ہیں۔ فواد کہتے ہیں یہ سب پلان کیوں کیا، آسمان نے تو صرف 2-3 بار ہی گاڑی چلائی ہے۔ وہ پریشان ہو کر گاڑی چلاتے ہیں اور نکل جاتے ہیں ان کے پیچھے۔ دوسری طرف ان کی گاڑی ایک جگہ پھنس جاتی ہے، وہ لوگ نکالنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں لیکن نہیں نکل پا رہی ہوتی، وہ تینوں پریشان ہوتے ہیں۔ آسمان ان سے سوری کہہ رہی ہوتی ہے کہ مجھے پتہ نہیں لگا، جس پر وہ لوگ اسے کہتے ہیں کوئی بات نہیں، اٹس اوکے۔ تب بھی وہاں فیرڈ، فواد اور عابدین پہنچ جاتے ہیں۔ فیرڈ سیران کو گلے لگاتا ہے اور کہتا ہے میں بہت پریشان ہو گیا تھا، وہی فواد بھی آسمان کو گلے لگاتا ہے اور کہتا ہے میں بہت پریشان تھا کہ تمہیں کہیں کچھ ہو نہ جائے، جس پر وہ کہتی ہے نہیں نہیں ہم ٹھیک ہیں۔ فواد تو رونے لگ جاتا ہے اور عابدین اور سونا بس ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، بیچارے ایک دوسرے کو گلے تو لگا نہیں سکتے اب، لیکن عابدین بھی سونا سے پوچھتا ہے کہ کیا تم ٹھیک ہو، جس پر وہ کہتی ہے ہاں میں ٹھیک ہوں۔ پھر فواد آسمان کو کہتا ہے کہ چلو ہم بات کرتے ہیں، جس پر وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے کریں گے بات، دیکھتے ہیں۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں ڈیفنے گلگن سے ملنے آتی ہے اور اس کا افاقت کو پتہ نہیں ہوتا۔ کارلوس آ کے بتاتا ہے کہ آپ سے کوئی مہمان ملنے آئے ہیں، جس پر افاقت اسے پوچھتی ہے گلگن سے کہ کون آیا ہے، جس پر گلگن اسے بتاتی ہے کہ ڈیفنے مجھ سے بات کرنا چاہتی تھی۔ تبھی دفنے آ جاتی ہے، وہ دونوں سے ویلکم کہتے ہیں، دفنے آ کر بیٹھ جاتی ہے اور پوچھتی ہے کہ تم اکیلی ہو گھر، جس پر وہ کہتی ہے اگر تم سیران اور فیرڈ کا پوچھتی تو ہاں وہ لوگ گھر نہیں ہیں، جس پر دفنے کہتی ہے ہاں تو بتاؤ تم لوگوں نے کیسے اسے منایا اس کام کو چھوڑنے کے لیے، وہ تو اس کام کو کرنا چاہتی تھی۔ افاقت سن کر حیران ہوتی ہے اور گلگن کہتی ہے اگر اس نے چھوڑنا تھا تو اس نے چھوڑ دیا، یہ اس کی اپنی ذاتی مرضی ہے، ہم نے اسے بالکل بھی کسی چیز پر بھی انسسٹ نہیں کیا، تمہیں بھی اس کے ڈیسیجن کو رسپیکٹ دینا چاہیے۔
डेफने कहती है बस करो गुलगन, तुम्हें और मुझे हम सबको पता है कि सरान के लिए ये प्रोजेक्ट कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। फिर गुलगन कहती है अच्छा तो तुम क्या चाहती हो हमसे, हम उसे भेज दें तुम्हारे पास? और रही बात उसको सपोर्ट करने की, तो मैं उसे सबसे ज़्यादा सपोर्ट करती इस चीज़ में, अगर वो करना चाहती तो वो ज़रूर करती, उसे कोई ना रोकता। फिर डेफने कहती है मैं तुम लोगों के माहौल से अच्छे से वाकिफ़ हूँ, यहाँ पर औरतों को ज़बरदस्ती घर बिठाए जाते हैं एक शोपीस की तरह, वो अपनी मर्जी से ना ही बाहर निकल सकती है ना ही कुछ काम कर सकती हैं। इफ़ाकत कहती है तुम ये चीज़ समझ नहीं सकते। डेफने कहती है अगर तुम्हें पता हो तो बिजनेस में भी कुछ रूल्स होते हैं। सरान ने कॉन्ट्रैक्ट तो साइन कर दिया था, उसके अकॉर्डिंगली कलेक्शन भी आ चुकी थी, हर चीज़ प्रिपेयर थी। गुनगुन कहती है अब तुम हमसे क्या चाह रहे हो, हम क्या करें? तभी फाकत डेफने को कहती है तुमने ऑरहान को कॉल क्यों नहीं किया, वैसे भी तुम हर वक्त उसके साथ कॉल पर होती हो। जिस पर गुनगुन उसे कहती है फाकत। तभी डेफने कहती है मैं और ऑरहान ओल्ड फ्रेंड्स हैं और हम पास्ट में साथ थे, ये सब जानते हैं। मुझे ये समझ नहीं आ रही कि उससे बात करना तुम्हें इतना क्यों चुभ रहा है। इतनी तो गुलगुन को तकलीफ नहीं है जितनी तुम्हें हो रही है। तभी गुलगुन कहती है लेडीज इनफ। गुलगुन कहती है उसे अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट में प्रॉब्लम है, अगर तुम्हें कोई इशू है तो हमारा लॉयर इस बारे में बात कर लेगा तुमसे, और हम कम्पनसेट करने के लिए भी तैयार हैं। इस बात पर डेफने गुस्सा करती है और वहाँ से चला जाती है। दूसरी तरफ देखते हैं वो सब लोग भी अपने मुकाम पर पहुंच जाते हैं। बहुत ही खूबसूरत जगह होती है, एक फार्म हाउस होता है जहाँ पर वो लोग पहुंच जाते हैं और ये एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। तो नेक्स्ट आने वाले एपिसोड का इंतजार करिए क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जल्दी मिलते हैं, अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।